वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ की बीजिंग में चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताउन बढ़ाकर पाक चीन ताल्लुकात मजीद बेमिसाल बनाने पर इत्तफाक किया। चीनी सदर शी जिनपिंग ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत के आज़म का इरादा किया। चीन इक्तिसादी तरक्की के तमाम शोबों में पाकिस्तान की मदद जारी रखेगा। चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबे भी दूसरे मरहले में दाखिल हो चुके हैं। सी पैक के दूसरे मरहले में तवज्जो पाकिस्तान के अहम तरीन इक्तिसादी शोबों पर है। इस मौके पर शहबाज शरीफ ने चीनी सदर की बसीरत और कायदाना सलाहियतों की तारीफ करते हुए कहा, सी पैक के अगले मरहले के लिए मिलकर काम जारी रखने की ख्वाहिश का इजहार किया। कहा, सी पैक बेल्ट एंड रोड मंसूबा शी जिनपिंग की दूरअंदेश क़यादत का सबूत है। वज़ीर आज़म ने सदर शी जिनपिंग को पाक चीन दोस्ती की 75वीं सालगिरह के मौके पर दौरा पाकिस्तान की दावत भी दी। चीनी सदर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इक़्तिसादी तरक्की में भरपूर हिमायत का यकीन दिलाया। चीनी सदर से मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमानों से बीजिंग में मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं को दो तरफा ताल्लुकात मजबूत बनाने के अज़म का यादा। बामी दिलचस्पी के तमाम शोबों में जारी ताउन पर इत्मीनान का इजहार। तिजारत और सरमायाकारी, राब्ते, सकाफत और अवाम से अवाम के तबादले समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की रूस के सदर पुतिन से भी मुलाकात हुई। पुतिन का पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले नुकसानात पर अफसोस का इजहार। पुतिन ने कहा, पाकिस्तान को इस वक्त कुदरती आफात का सामना है। पाक रूस ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ चाहते हैं। शहबाज शरीफ ने कहा, रूस से तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के ख्वाहिशमंद हैं। पाकिस्तान खित्ते में अमन और खुशहाली का फ़रोग़ चाहता है। नाज़रीन, सुपर फ्लड ने पंजाब में कयामत ढा दी। घर बार उजड़ गए, लोग जमा पूंजी से महरूम हो गए। तहद निगाह पानी फैला हुआ है। निज़ाम ज़िंदगी मफलूज हो चुका है। हज़ारों एकड़ पर फसलें तबाह हो चुकी हैं। लाखों लोगों की नकल मकानी। शक्करगढ़ में नालाबई के सैलाबी पानी से फतेहपुर के करीब पुल बह गया। मुतादिद देहात का शक्करगढ़ से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हुआ। हज़ारों अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ गया। शोरकोट में ऊंचे दर्जे का सैलाब आ चुका है। सुल्तान बाहू पुल से 4 लाख क्यूसेक पानी का बहाव है। सैलाब के बाइस जो 200 से ज़ायद देहात मुतासिर हुए। तरबेला डैम में पानी जखीरा करने की सलाहियत खत्म हो गई। डैम में पानी की आमद 2,02,000 क्यूसेक हो गई। कमालिया में चीचा वतनी रोड पर सैलाबी पानी से बड़ा शगाफ पड़ चुका है। ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो गई है। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। नाला डेक में सकरोड़ के मकाम पर तुग़यानी आ गई। सैलाबी रेले में एक शख्स बह गया। एक शहरी ने दरख्त पर चढ़कर अपनी जान बचाई। कुड़ियारू में 3 नौजवान सैलाबी पानी में डूबकर दम तोड़ गए। पंजाब के दरियाओं में अभी तुग़यानी की सूरत हाल है। सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के है। हैड सिंगनाई पर सतह बढ़ी तो पीर महल और खानेवाल के इलाके मुतासर हो सकते हैं। अगले 4 से 6 घंटे अहम होंगे। अगर सूरत हाल तशवीशनाक हुई तो अहम फैसले किए जाएंगे। DGPDMA की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, चेनाब से रेला हेड तरीमू से आज रात मुल्तान पहुंचेगा। मुल्तान के करीब हेड मोहम्मद वाला पर हर किस्म की ट्रैफिक रोक दी गई। शहरी आबादियों को बचाने के लिए बंदों में शिगाफ डाले जा सकते हैं। उम्मीद है 5 सितंबर तक बड़ा रेला पंजंद के मकाम पर पहुंचेगा, जिसके बाद 6 और 7 सितंबर को सिंध में दाखिल होगा। कालाबाग जैसा डैम ना बनाना मुल्क और नस्लों के साथ ज्यादती है। कालाबाग डैम से पंजाब, सिंध और पख्तूनख्वा को पानी मिलेगा। सिंध को कालाबाग डैम पर इशूज है। मेज पर बैठे बात करें। कालाबाग डैम मुल्क की जरूरत है। सियासत की वजह से ये मंसूबा रुका हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा कि मरियम नवाज ने सैलाब के दौरान कॉल की, उस पर उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। पंजाब को सैलाब में इमदादी सरगर्मियों के लिए मदद की पेशकश की है। सैलाब के मामले पर सियासत नहीं करनी चाहिए। अली अमीन गंडापुर का कहना था कि डैम मुकम्मल करने के लिए कोई सूबा पैसे देने को तैयार नहीं। मैं अब भी पैसे देने को तैयार हूँ। वजीर आला KP ने मजीद कहा कि मुल्क में ना आइन है ना कानून। ये सियासत नहीं हो रही, सिर्फ इंतकाम बाजी चल रही है। मुल्क में सियासत का वजूद खत्म हो चुका है।
پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر نے کالا باغ ڈیم پر وزیراعلیٰ کے پی کا بیان ذاتی قرار دے دیا۔ اپنے بیان میں اسد کیسر کا کہنا تھا کالا باغ ڈیم پر علی امین کا بیان ذاتی ہے، پارٹی پالیسی نہیں۔ ہم نہیں سمجھتے اس وقت کالا باغ ڈیم کی کوئی ضرورت ہے، اس وقت اور بھی چھوٹے ڈیم بنائے جا سکتے ہیں۔ علی امین کے اپنے علاقے میں چشمہ رائٹ بینک کینال کا ایک پروجیکٹ ہے، اس سے ان کے علاقے کی پانی کی ضرورت پوری ہوگی۔ پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کا کہنا تھا کہ متنازع چیزوں کو غیر ضروری طور پر چھیڑنا اچھا نہیں ہے۔ سندھ میں ممکنہ سپر فلڈ کی صورتحال تشویشناک رخ اختیار کرنے لگی۔ صوبائی حکومت کی جانب سے شہریوں کو الرٹ رہنے اور کچے کے علاقوں سے فوری محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت جاری کی ہے۔ احتیاط پچھتانے سے بہتر، سندھ حکومت کے وزراء کی شہریوں سے براہ راست اپیل۔ وزیر توانائی سندھ ناصر حسین شاہ نے خبردار کیا کہ آئندہ 2 روز میں بڑا سیلابی ضلع گڈو بیراج سے گزرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ کچے کے علاقے کے مقیم ریلیف کیمپوں کا رخ کریں تاکہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے محفوظ رہ سکیں۔ سبن کے یا گزارش ہے جے اساں بھائر اساں جی مان واری ودیوں جے کچے جے علاقن میں رہندا جی پانی اچے پیو ایک ڈی میں گڈو بیراج کراس کندو تو جے کچے میں رہندڑ آہن وہ مہربانی کرے ریلیف کیمپ یا بین جائن تے بھی ونی سگن دا جاتے پر آرام سے احتیاطاً انہیں تے عمل کیو ونے۔ دوسری جانب صوبائی وزیر جیل خانہ جات ورکس اینڈ سروسز علی حسن زرداری نے بھی عوام سے درد مندانہ اپیل کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں سپر فلڈ آ چکا ہے اور آئندہ چند روز میں اس کا ذیلہ سندھ میں داخل ہوگا۔ جے کچے میں رہن تھا انہوں کے گزارش کین تھا پنجاب میں مہان بوڈ اچی چکی ہے، 5-8 تاریخ تائیں پانی سندھ میں داخل تھیندو۔ سندھ گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی تاں کے گزارش تھی کرے تو محفوظ ہندن تے کچے ماں محفوظ ہندن تے ہلن۔ سندھ گورنمنٹ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سب انتظام مکمل کرے چھڑیا ہیں۔ صوبائی وزراء کا مزید کہنا تھا کہ صورتحال قابو میں رکھنے کے لیے اقدامات جاری ہیں، تاہم شہریوں کا تعاون ہی بڑے سانحے سے بچا سکتا ہے۔ پاکستان دشمنی میں حد سے گزری مودی سرکار اسلام آباد کا تو کچھ نہ بگاڑ سکی، مگر بھارت شنگھائی تعاون تنظیم میں آذربائیجان کے بطور مکمل رکن شامل ہونے کی راہ میں حائل ہو گیا اور آرمینیا کو بھی ایس سی او کا ممبر بننے سے روک دیا۔ ذرائع کے مطابق آذربائیجان کے صدر نے وزیراعظم شہباز شریف سے چین کے شہر تیانجن میں ملاقات کے دوران یہ معاملہ اٹھایا اور کہا پاکستان کا ساتھ دینے پر بھارتی حکومت باکو سے عالمی تنظیموں میں انتقام لینے کی کوشش کر رہی ہے۔ الہام علیوف نے کہا وہ بھارت کے خلاف فتح پر پاکستان کو مبارکباد دیتے ہیں۔ آذربائیجان اور پاکستان کے تعلقات برادرانہ ہیں، تاہم بھارت ان سے چڑ گیا ہے۔ بھارت کی جانب سے پروپیگنڈا جاری ہے کہ پاکستان نے آرمینیا کو شنگھائی تنظیم میں روڑے اٹکائے۔ حقیقت یہ ہے کہ غیر رسمی طور پر یہ شرط تھی کہ آذربائیجان اور آرمینیا کو شنگھائی تعاون تنظیم کا ایک ساتھ رکن بنایا جائے۔ بدقسمتی سے بھارت نے آذربائیجان کی رکنیت بلاک کر دی، جس کی وجہ سے نئی دہلی ہی نے آرمینیا کی رکنیت کے راہ میں بھی روڑے اٹکائے۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ سی پیک فیز 2 سے پاکستان اور چین کا تعاون نئی بلندیوں کو چھوئے گا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے پاکستان چین تعاون کے نئے مواقع پر بات چیت کے لیے تیانجن کا دورہ کیا اور ہوان شینگ تیو انرجی سولر پلانٹ کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا تھا کہ سی پیک فیز 2 کے ذریعے بندرگاہوں، قابل تجدید توانائی اور لائیو اسٹاک سیکٹر کی مضبوطی کے مواقع موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہوان شینگ پلانٹ چوتھی صنعتی انقلاب کی سطح کا خودکار منصوبہ ہے۔ پاکستان بھی جدید توانائی منصوبوں سے فائدہ اٹھائے گا۔ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ پاکستان زرعی شعبے میں چین کی مدد سے بائیو ٹیکنالوجی میں تعاون کو فروغ دے گا۔ چینی ٹیکنالوجی اور تجربے سے بھرپور استفادے کے لیے پلیٹ فارم بنا رہے ہیں۔ مستقبل سولر اور گرین انرجی کا ہے۔ چینی کمپنیاں پاکستان میں سرمایہ کاری کریں۔ انہوں نے جانوروں کی ویکسین تیار کرنے والی کمپنی کا بھی دورہ کیا اور پاکستان میں پلانٹ لگانے کی پیشکش کی۔ وزیراعلیٰ پنجاب کی ریسکیو ٹیمیں سیلاب متاثرین کی خدمت میں مصروف ہیں۔ فلڈ ریلیف کیمپس میں صبح دوپہر شام کھانے کی فراہمی جاری ہے۔ وزیراعلیٰ مریم نواز خود ہر کیمپ میں کھانے کی رپورٹ طلب کر رہی ہیں۔ صوبائی وزراء، ڈپٹی اسسٹنٹ کمشنر سمیت متاثرین کو خود کھانا پیش کر رہے ہیں۔ وزیراعلیٰ کی ہدایت پر سیلاب متاثرہ علاقوں میں ٹینٹ سٹی قائم کیے گئے ہیں، جس میں ڈاکٹرز، طبی عملہ اور مفت ادویات کی سہولیات فراہم ہیں۔ تحصیل 18 ہزاری میں فلڈ ریلیف کیمپ کے ساتھ عارضی ہیلی پیڈ قائم کیا گیا۔
ٹینٹ سٹی میں خواتین اور بچوں کے لیے الگ سہولیات کا انتظام کیا گیا ہے۔ اب بات کریں پنجاب کی وزیر اطلاعات ازما بخاری کے بیان کی۔ ان کا کہنا ہے کہ ہر تدیموں میں پانی کا بڑا ذیلہ گزر رہا ہے۔ بارش کے باعث سیلاب متاثرین کی بحالی میں مشکلات درپیش ہیں۔ اس وقت ہر تدیموں پر پانی کا سب سے زیادہ بہاؤ ہے۔ سیلاب متاثرین کو علاج معالجے کی سہولت فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے، کیونکہ سیلاب کے بعد مختلف امراض پھیلنے کا خدشہ رہتا ہے۔ ازما بخاری نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے جھنگ میں ریلیف کیمپس اور فیلڈ اسپتال کا دورہ کیا۔ انہیں ہر تدیموں پر بریفنگ دی گئی۔ THQ اسپتالوں میں سہولیات کو یقینی بنایا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مسلسل اپڈیٹ لے رہی ہیں۔ ازما بخاری نے کہا کہ سوشل میڈیا پر کچھ لوگ پروپیگنڈا اور فضول باتیں پھیلا رہے ہیں۔ عوام ایسی باتوں پر یقین نہ کرے، صرف سرکاری ذرائع سے تصدیق شدہ معلومات پر اعتماد کرے۔ پختونخوا کے ضلع بونیر میں پیر بابا اور اطراف کے علاقے گزشتہ رات اچانک سیلابی منظر پیش کرنے لگے، جب موسلادھار بارش کے بعد ندی نالوں میں طغیانی آ گئی اور پانی گھروں، گلیوں اور بازاروں میں داخل ہو گیا۔ مساجد سے اعلانات کروائے جا رہے ہیں جن میں مقامی آبادی کو فوری انخلا کی ہدایت کی گئی ہے، جبکہ درجنوں خاندان محفوظ مقام کی طرف منتقل ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پختونخوا کی ہدایت پر ضلع انتظامیہ ہائی الرٹ ہے۔ ترجمان وزیر اعلیٰ کے مطابق بٹنی اور قدر نگر کے علاقوں سے پانی کا تیز بہاؤ پیر بابا خوڑ کی طرف بڑھ رہا ہے، جس کی وجہ سے صورتحال مزید خراب ہو گئی ہے۔ پانی مرکزی بازار کے عقب اور سڑک کے بالکل کنارے پہنچ چکا ہے، جس سے شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ایمرجنسی آفیسر موقع پر موجود ہیں، جبکہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریسکیو 1122 محکمہ آبپاشی پولیس اہلکار تعینات کر دیے گئے ہیں۔ فراز مغل کے مطابق صورتحال کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے، عوام کو باقاعدہ آگاہ رکھا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فے نے وزیر اعلیٰ پختونخوا علی امین گنڈاپور کی کالا باغ ڈیم کی تجویز مسترد کر دی ہے۔ نثار کھوڑو کہتے ہیں PTI اور بانی PTI کالا باغ ڈیم کے حمایتی ہیں۔ سندھ کو کسی صورت کالا باغ ڈیم قبول نہیں، یہ سندھ کو بنجر اور بھوکا مارنے کا منصوبہ ہے۔ PTI نے اپنے دور میں دیامیر اور بہمن ڈیم کیوں مکمل نہیں کیے؟ ANP کے سربراہ ایمل ولی خان نے کہا کہ کالا باغ ڈیم سیلابوں کا کوئی حل نہیں ہے۔ JUIFA کے ترجمان پختونخوا عبدالجلیل جان نے منصوبے کو مردہ گھوڑا قرار دیا۔ سندھ میں سیلابی صورتحال سنگین رخ اختیار کرتی جا رہی ہے۔ حکومت سندھ نے کچے کے علاقوں میں بسنے والے عوام سے محفوظ مقام پر منتقل ہونے کی اپیل کر دی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے خبردار کیا ہے وقت کم ہے اور صورتحال کسی بھی وقت مزید گمبھیر ہو سکتی ہے۔ دیکھتے ہیں طاہا ملک کی رپورٹ۔ آپ کا ریلا سندھ کے دروازے پر دستک دینے لگا۔ حکومت سندھ کی جانب سے کچے کے عوام کو فوری محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ محکمہ آبپاشی کے مطابق دریاؤں میں پانی کی آمد بڑھتی جا رہی ہے اور سیلاب کا دباؤ مسلسل سندھ کی جانب بڑھ رہا ہے۔ سینئر وزیر شرجیل میمن نے عوام کو خبردار کیا ہے کہ پانی پہنچنے کے بعد حالات کو قابو میں رکھنا مشکل ہوگا۔ شرجیل میمن نے مزید کہا کہ حکومت سندھ کی پوری مشینری متحرک ہے اور متاثرہ افراد کے لیے ریلیف کیمپس قائم کر دیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں اور سیلاب کا وہی تباہ کرے مچانے والا جو ریلا ہے وہ اب صوبہ سندھ میں داخل ہونے والا ہے، تو اس کے لیے حکومت سندھ کی جانب سے پورے میجرز کیے گئے ہیں اور وزیر اعلیٰ صاحب کی خصوصی ہدایت پر پوری سندھ حکومت جو متحرک ہے، سندھ کے وزیر، سندھ کی پوری ایڈمنسٹریشن متحرک ہے۔ ہماری سب گزارش ہوگی کہ اب بہت کم ٹائم رہ گیا ہے کہ گڈو بیراج پر یہ پانی کا ایک بہت بڑا ریلا آ رہا ہے جس کا حکومت سندھ نے اس کو سپر فلڈ کا نام دیا ہے۔ تو ہماری گزارش ہے تمام ان لوگوں سے جو کہ اس بیلٹ میں رہتے ہیں، جو کچے کے علاقے میں اور جو کہ دریا کے ساتھ جن لوگوں کے مکانات ہیں، کہ برائے مہربانی آپ فوری طور پر جو ہے وہ موو ہو جائیں۔ انتظامیہ کی جانب سے عوام کو یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ ہر ممکن مدد فراہم کی جائے گی۔ حکومت سندھ کا کہنا ہے کہ عوام تعاون کریں تاکہ کسی بھی بڑے نقصان سے بچا جا سکے۔ سیلابی صورتحال کے پیش نظر حکومت سندھ کی اپیل ہے کہ عوام بر وقت نقل مکانی کرے، ورنہ پانی پہنچنے کے بعد ریسکیو کرنا ایک بڑا امتحان ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طاہا ملک، کراچی۔ اپڈیٹ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی مولانا فضل الرحمان پر کڑی تنقید، سخت الفاظ کا استعمال کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مولانا فضل الرحمان اگر حق کا کلمہ پڑھنے کے لیے راضی ہو گئے ہیں تو میں ان کو ویلکم کرتا ہوں، مگر مولانا فضل الرحمان کو میں جانتا ہوں وہ حق کا کلمہ نہیں پڑھیں گے۔ علی امین گنڈاپور نے الزام لگایا کہ مولانا فضل الرحمان نے 26ویں آئینی ترمیم میں پیسے لیے اور ووٹ بھی دیے۔
हमारी पार्टी ने मौलाना के पीछे नमाजें पढ़ी मगर मौलाना ने हुकूमत का साथ दिया। उन्होंने मजीद कहा कि मौलाना फजलुर रहमान की डेरा इस्माइल खान में जमानत जब्त हुई, ये बलूचिस्तान से भी फॉर्म 47 पर जीते हैं। मौलाना हमेशा बॉसेस का हुक्म मानते हैं। मौलाना ने हमेशा नोट विखा मेरा मूड बने का रास्ता इख्तियार किया है। अली अमीन गंडापुर ने गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी पर भी शदीद तनकीद की और कहा कि गवर्नर का काम एक आईनी काम है मगर फैसल करीम कुंडी PP का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। पाकिस्तान में 95% सियासतदान पेट्रोल, सरकारी गाड़ी और सिक्योरिटी गार्ड्स पर मरते हैं। फैसल करीम कुंडी उन्हीं में से एक है। नाज़रीन, पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी पैमरा ने क्राइम सीन, CCTV फुटेजेस और ज़ेर हिरासत मुलजिमान के इंटरव्यूज नशर करने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी है। ये फैसला सिंध पुलिस की दरख्वास्त पर किया गया, जिसके बाद पैमरा ने बाकायदा हिदायतनामा जारी कर दिया है। पैमरा के मुताबिक मीडिया पर ऐसे मनाजिर नशर करना न सिर्फ तहकीकात पर असरअंदाज होता है बल्कि आवाम में खौफ व हिरास भी पैदा करता है। हिदायतनामे में तमाम TV चैनल्स को वाज़ेह तौर पर कहा गया कि वो किसी भी किस्म का बरामदशुदा सामान, क्राइम सीन की फुटेज या CCTV वीडियोस नशर न करें। पैमरा ने हिदायत दी है कि न्यूज़ चैनल्स के प्रोग्राम मैनेजर्स, न्यूज़ एडिटर्स और ग्राफिक डिज़ाइनर्स को इस फैसले से आगाह किया जाए ताकि नशरियाती मवाद में उन हिदायत का मुकम्मल ख्याल रखा जा सके। रेगुलेटरी अथॉरिटी ने खबरदार किया कि अगर कोई चैनल इन हिदायत को नजरअंदाज करेगा या खिलाफ वर्जी करेगा तो उसके खिलाफ पैमरा ऑर्डिनेंस के तहत कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कराची के इलाके गार्डन में पटाखों के गैर कानूनी गोदाम का मामला, शरीक मुलजिम अयूब उर्फ पटाखा ने जमानत कबल अज गिरफ्तारी के लिए अदालत से रुजू कर लिया। अदालत ने मुलजिम अयूब की जमानत मंजूर करते हुए 50,000 रुपए के मचल के जमा करवाने का हुक्म दे दिया है। मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे जीशान मलिक से। जीशान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, गार्डन में पटाखों के गैर कानूनी गोदाम और MA जिना रोड पर पटाखों के गोदाम में धमाके के केस में जिसमें 6 अफराद जांबाक हो गए थे, इसके केस के शरीक मुलजम मोहम्मद अयूब और पटाखा ने सेशन जज जनूबी की अदालत से जमानत कबल गिरफ्तारी के लिए रजू किया था। ताहम मुअज़्ज़ज़ अदालत ने मुलजम मोहम्मद अयूब की पूरी जमानत मंजूर कर ली है और मुलजम को 50,000 के मुचलके जमा कराने के साथ साथ शामिल तफ्तीश होने की हदायत भी की है। अदालत ने मुद्दई मुकदमा और पब्लिक प्रोसिक्यूटर को नोटिस जारी करते हुए आइंदा समाअत पर तफ्तीशी अफसर को पुलिस फाइल के हमरा तलब कर लिया है। अदालत ने दरख्वास्त जमानत की मजीद समाअत 5 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। जी बहुत शुक्रिया जीशान आपका। यहाँ पे नाज़रीन को बताएं कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में जिना हाउस हमला केस के मुलजिम और अलीमा खान के बेटे शेर शाह की दरख्वास्त से जमानत पर समाअत हुई है। अदालत ने जज मंजर अली गुल ने केस की समाअत की है, जिसमें मुलजिम शेर शाह के वकला और उनके वालिद सुहेल अमीर न्याजी भी पेश हुए। समाअत के दौरान प्रोसिक्यूशन की जानिब से केस का रिकॉर्ड एक बार फिर अदालत में पेश न किया गया, जिस पर जज ने इजहार बदहमी किया। प्रोसिक्यूशन का मौक़िफ़ था कि केस का रिकॉर्ड उस वक्त हाई कोर्ट में है, इसके बगैर दलाइल नहीं दिए जा सकते। अदालत ने तफ्तीशी अफसर DSP जावेद को रिकॉर्ड पेश करने का पाबंद करने की हिदायत कर दी। एडवोकेट वाना मुदस्सिर ने अदालत से इस्तदा की कि रिकॉर्ड की फराहमी को यकीनी बनाया जाए ताकि समाअत आगे बढ़ सके। बाद अज़ां अदालत ने केस की मजीद समाअत 4 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने तकरीर से खिताब करते हुए कहा कि इंसदाद पोलियो मेरी अव्वलीन तरजीह है और पाकिस्तान को पोलियो से पाक मुल्क बनाना कौमी हदफ है। वालिदैन अपने बच्चों को पोलियो के ख़तरे ज़रूर पिलाएं। जो वालिदैन अपने बच्चों को पोलियो के ख़तरे नहीं पिलाते वो उनका मुस्तकबिल दाव पर लगा रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल ने पोलियो से मुतल्लिक फैलाई जाने वाली अफवाहों को मुस्तरद करते हुए कहा, पोलियो वैक्सीन न सिर्फ महफूज है बल्कि दुनिया भर में करोड़ों बच्चों को माजूरी से बचा चुकी है। उन्होंने कहा, पोलियो फ्री पाकिस्तान का हदफ सिर्फ हुकूमती कोशिशों से हासिल नहीं होगा, इसके लिए पूरी कौम को मिलकर काम करना होगा। माशरे के हर फर्द, ख़ास तौर पर मीडिया, उलमा, असातिज़ा और वालिदैन को किरदार अदा करना होगा। नाज़रीन, गज़ा में सहाफ़ियों के कत्ल पर आलमी मीडिया का ब्लैकआउट। 70 ममालिक के 250 इदारे एहतजाज में शरीक। तारीख में पहली बार इतने बड़े पैमाने पर मीडिया इदारों ने मुश्तरका तौर पर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। इज़राइली फ़ौज की जानिब से सहाफ़ियों को निशाना बनाने के खिलाफ दुनिया भर में ताकतवर एहतजाज सामने आया है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और आलमी तंजीम मवास की अपील पर 70 ममालिक के 250 मीडिया इदारों ने अपने फ्रंट पेजेस, वेबसाइट्स और नशरियात को ब्लैकआउट कर दिया। इस इक़दाम का मकसद गज़ा में
सहाफ़ियों पर बढ़ते हमलों के खिलाफ दुनिया की तवज्जो मबजूल करवाना है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने मुतालिबा किया कि फ़लस्तीनी सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, मीडिया को आज़ाद रिसाई दी जाए और इजरायली फ़ौज की जानिब से किए जाने वाले जराइम फौरी तौर पर रोके जाएँ। एहतजाज में कतर, फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी, फ़लस्तीन, जनूबी कोरिया, स्पेन, इटली समेत कई ममालिक के बड़े अखबारात, टीवी चैनल्स और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स शामिल हैं। इस दौरान टीवी और रेडियो चैनल्स पर मुश्तरका बयान नशर करेंगे, जबकि वेबसाइट्स अपने होम पेजेस पर ब्लैक आउट या यकजहती बैनर्स लगाएंगे। आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 2 साल में इजरायली हमलों के दौरान 220 सहाफ़ी शहीद और दर्जनों जख्मी हो चुके हैं। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NTN न्यूज़।